इसी पर बात करने के लिए सीनियर एंकर पर्सन मोहम्मद मालिक साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। मालिक साहब, शुक्रिया आपके वक्त के लिए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मौजूद है। ईरान में आर्मी चीफ सरकारी दौरे पर रवाना हुए हैं। कल आपने कहा था कि आर्मी चीफ जब ईरान जाएंगे तो वो मुज्तबा खामनाई से भी मुलाकात करेंगे। आपको लगता है, आप होती देख रहे हैं ये मुलाकात? बिल्कुल, क्योंकि इसके अलावा अभी कोई लॉजिक बनती नहीं है। देखिए, मोहसिन नकवी साहब पहले ही वहाँ मौजूद हैं। पहले वो 3 दिन गुजार के आए, फिर अब 1 दिन के लिए गए, अब वो ट्यूसडे से फिर वहीं पे मौजूद हैं। सो जहाँ तक पैगाम रसानी थी वो भी हो रही थी, जहाँ तक उसमें इनपुट था फील्ड मार्शल का या वज़ीर आज़म का, वो भी मोहसिन नकवी साहब के थ्रू हो रहा था। हमने जो कल खबर ब्रेक की थी RY पे, वो यही थी कि ये एक ईरान को बताया गया था पाकिस्तान की तरफ से कि अगर वो फील्ड मार्शल आएंगे तो वो तभी उसका एक फ्रूटफुल नतीजा निकलेगा अगर उनकी मुलाकात खामनाई साहब से होती है। और उसकी वजूहात हैं। देखें, अब तक एक ही बात होती है बार बार। कल भी मार्को रूबियो ने बात की, उसने कहा कि वहाँ पे फ्रैक्चर्ड लीडरशिप है। उससे पहले डोनाल्ड ट्रंप भी बार बार कहते हैं जी कभी हम किसी से बात करते हैं हमें वहाँ पे लीडरशिप में इख्तलाफ है, और जब वहाँ से बयानात आते हैं तो वो कहते हैं नहीं ये तो राची का व्यू पॉइंट है, ये गालिबाफ साहब का व्यू पॉइंट है, ये पशकियान साहब का है, फिर आया GC का आ जाता है। वो कहते हैं हमें नहीं समझ आता कि एक यूनिफाइड व्यू पॉइंट क्या है, चाहे वो अमेरिकन जान के कहें या समझते हों जेन्युइनली, वो एक दूसरी बात है। जब पाकिस्तान का, अब जितना पाकिस्तान ने डेवलपमेंट की, अब असल इशू है मिसट्रस्ट का। अमेरिकन का मिसट्रस्ट ये है कि क्या जो हमें लोग वादे कर रहे हैं क्या उसको हमायत हासिल है IRGC और खामनाई साहब की, या जो डिप्लोमेटिक लोग हैं, पॉलिटिकल लोग हैं, वो अपनी तरफ से ज़्यादा बात कर देते हैं। और अब ये मिसट्रस्ट तभी ख़त्म होता है कि अगर फील्ड मार्शल की मुलाकात होती है खामनाई साहब से, तो फिर ये एक जिसको कहते हैं ना चेरी ऑन द टॉप है। और जो यहाँ के मैं सर्कल्स में बात सुन रहा था अस्करी और सिविल राय में, कि उन्होंने कि पाकिस्तान इतना कॉन्फिडेंट था कि अगर फील्ड मार्शल की मुलाकात होती है खामनाई साहब से तो इनको भरपूर यकीन है पाकिस्तान को कि वो ए 1 पेज मेमो एक ऐसा लेके आएंगे कि जिस पे सारे एग्री कर सकेंगे। और ये भी बहस ख़त्म हो जाएगी दुनिया में कि खामनाई साहब किस हालत में हैं, क्या वो कमांडिंग पोजीशन में हैं नहीं हैं, क्योंकि उनकी सेहत के बारे में भी बड़ी अफवाहें भी हैं, कुछ सच्ची हैं कुछ झूठी हैं। सो ये मेरे ख्याल में सबसे जो क्रिटिकल अभी तक ये प्रोसेस चल रहा है, ये मुलाकात एक डिसाइडिंग फैक्टर होगी। अगर तो फॉर एनी रीज़न मुलाकात नहीं होती, जो मुझे समझ ही नहीं आती कि क्यों नहीं होगी, बिकॉज ये पाकिस्तान की ये एक कंडीशन थी, राय कह लें, रिक्वेस्ट कह लें, कंडीशन कह लें, जो मर्जी लफ्ज़ आप चूज़ कर लें, कि खामनाई साहब से मुलाकात होगी फील्ड मार्शल की, तभी बातें जो हैं अपने लॉजिकल कंक्लूजन तक जाएंगी। तो इनके उड़ने का मकसद क्लियर है कि ये तय हो गया होगा कि उनसे मुलाकात होगी, क्योंकि अगर ये नहीं हुआ तो फिर वो बात ही नहीं बनती। फिर इसमें आप फिर ये अनदर मीटिंग हो जाती है जो, और उस मीटिंग के लिए फिर इनकी जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो मोस्ट ट्रस्टेड आदमी हैं वो तो पहले ही वहाँ पे हैं। मोहसिन नकवी साहब का लिंक है ही फील्ड मार्शल से, जो उनकी गवर्नमेंट में भी हैं। आपको याद नहीं, जब वो आए थे तो लोग तो राना सनाउल्लाह ने तो यहाँ तक कह दिया था जी मोहसिन नकवी साहब की मेहरबानी है वज़ीर आज़म नहीं बने। तो इसमें अब कोई दो आरा नहीं है या कोई अंदर की खबर नहीं है कि जी वो किसका ट्रस्ट एंजॉय करते हैं जी। तो उनको आखिरी स्टेज में पहले जाना 1 दिन के लिए, फिर वो एक्सटेंड हो जाता है 3 दिन का दौरा, फिर वो आते हैं, फिर 1 दिन के बाद कोयटा में एक मीटिंग होती है जिसमें फील्ड मार्शल हैं, जिसमें चीफ में अपना प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, मोहसिन नकवी भी हैं, एक हाई लेवल नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हमारे वो हैं। कोयटा में मीटिंग होती है, उसके फ़ौरन बाद वो दोबारा फ्लाई कर जाते हैं तेहरान। फिर तेहरान में वो सपोज टू बी ए 1 डे ट्रिप, वो वहीं पे बैठे हुए हैं। तो ज़ाहिर है ये सारी जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, और आप फील्ड मार्शल भी रवाना हैं उधर, तो इसका मतलब है कि जो एक ही आखिरी क्रिटिकल चीज़ रह गई थी वो डेफिनेटली ईरान मस्ट हैव सेड कि ठीक है आप आएँ, खुद बात करें एंड वी मूव फॉरवर्ड। देखिए ईरानियंस को भी फ़ायदा है, ये अगर इनकी मुलाकात हो जाती है तो ये गालिबाफ साहब का, बाकियों का भी हाथ बड़ा स्ट्रॉन्ग होता है। और अगर ये जा रहे हैं तो जाहिर है इनकी जाने से पहले इनकी चाइना से भी बात हुई होगी, सऊदी अरेबिया से भी इनकी बात हुई होगी। तो ये अगर खामनाई साहब से जाके मिलेंगे तो जिस मैंडेट से ये बात कर रहे हैं, खाली पाकिस्तान का फैसिलिटेटर मैंडेट नहीं है। आप नोट कीजिए कि पिछले 72 घंटों में सब ने रिपीट की है एक बात, सऊदी अरेबिया ने,
قطر نے, ایجپٹ نے, کہ جی پاکستان کے اوپر بھرپور اعتماد ہے, پاکستان جو ہے بالکل بڑا اچھا رول ادا کر رہا ہے اور ہم اس کی ہر ہماری کوشش اس پروسیس کو کامیاب کرنے کے لیے. یہ کیا ہے, یہ بیان کیوں آئے ہیں؟ یہ بیان تو پہلے بھی آ گئے تھے نا, آتے رہے ہیں. تو یہ بیان اب پچھلے 24 گھنٹوں میں کیوں آئے ہیں؟ وہ اس لیے آئے ہیں کہ جب یہ بھی جا کے خامنہ ای صاحب کو ملیں گے تو ان کے پاس بھی یہ وزن ہوگا کہ دیکھیں میرے پاس بھی مینڈیٹ ہے کہ اگر میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو اس بات کو سعودی عربیہ بھی مانے گا, اس بات کو قطر بھی مانے گا, اس بات کو یو اے ای بھی مانے گا, اور ایجپٹ بھی کھل کے مانے گا. تو جب سارے ریجنل پلیئرز کا ان کے پاس مینڈیٹ ہے اور امریکہ کا صدر بھی کہتا ہے کہ جی میرے تو یہ فیورٹ ہے, میں ان پہ اعتبار کرتا ہوں ان پہ پرائم منسٹر پہ, تو یہ ایسا اس وقت کوئی اور بندہ نہیں ہے جو اس وزن کے ساتھ جا کے خامنہ ای صاحب کو بھی ایشورنسز دے سکے. تو اس لیے یہ بڑی ہی کرٹیکل میٹنگ ہوگی, یہ ایک اور میٹنگ نہیں ہے, یہ میرے خیال میں the میٹنگ ہے. اگر یہ میٹنگ ہوگی تو آپ کو ایک بہت بڑا چینج نظر آئے گا, اور اگر یہ میٹنگ نہیں ہوتی تو پھر جو خطرہ ہے جنگ کا اور دوبارہ چیزیں خراب ہونے کا وہ بالکل 50-50 پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں, ہم بالکل ایک خطرناک دورائے پہ ہیں. اس لیے ان کے جانے کا مطلب ہے کہ میٹنگ ہو رہی ہے. اچھا مالک صاحب, جس طرح سے آپ نے کہا کہ ریجنل پلیئر کا مینڈیٹ رکھتے ہوئے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اگر تو مشتبہ خامنہ ای سے ملاقات کرتے ہیں تو آپ کے نزدیک اس the میٹنگ میں پوائنٹس کیا کیا ہوں گے جن پر بات کی جائے گی؟ دیکھیے جو ہم نے ڈفرینٹ ٹائمز پہ اپنے پروگرام میں بھی باتیں کی, آپ کی ان ٹرانسلیشنز میں باتیں کی, پاکستان نے ایک بڑے عرصے سے ایک ریکویسٹ کر رہا ہے ایران کو کہ جب تک یہ دیکھیے یہ ابھی سیز فائر کا ایگریمنٹ ہے, اس کے بعد 30 دن کا آپ کی نیگوسیشن پیریڈ ہے. پاکستان نے اور چائنا نے بھی میری اطلاع کے مطابق یہ مشورہ دیا ایران کو کہ تب تک آپ یہ ٹول لینا بند کر دیں, تاکہ کاغذوں پہ اگر آپ دیکھیے نا, کاغذوں پہ اگر آپ ٹول نہیں لیتے تو پھر ہرمز ایگزیکٹلی اسی طریقے سے کھل جاتی ہے جس طرح 28 فروری سے پہلے تھی. شپس آ رہی ہیں, ایران مینج کرتا تھا, تو یہ ایک فیس سیونگ مل جاتی ہے امریکہ کو بھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی کھڑے ہو کے کہہ سکتا ہے دیکھیں جی میں نے ہرمز کھلوا دیا ہے, اور ہرمز آج اس طرح ہی کھلا ہے جس طرح 28 سے پہلے تھا. جب آپ ٹولز لے رہے ہوتے ہیں تو اس کا وہ بیانیہ پٹ جاتا ہے. یہ اس کو ایک فیس آف مل رہا ہے, ایک اس کو فیس سیونگ مل جائے گی اس طرح. ایران کا خیال یہ تھا کہ اگر ہم نے ٹول لینے بند کر دیے تو یہ صرف امپریشن جائے گا کہ شاید ہم نے اپنا کنٹرول کنسیڈ کر دیا اور ہم مان گئے ہیں کہ ہرمز ہم آئندہ مینٹین نہیں کریں گے. یعنی وہ ون ون سچویشن کی بات کریں, یہ ون ون بن جاتی ہے. اگر اس وقت ایران ڈیورنگ دا کورس آف نیگوسیشن تیار ہو جائے کہ ٹھیک ہے ہم ابھی ٹول نہیں لیتے, بعد میں ہم چیزیں سیٹ کریں گے. دیکھیے ٹولز کے اوپر کل سوال ہوا ڈونلڈ ٹرمپ سے, ایک جب وہ میڈیا سے بات کر رہے تھے اس کو کسی نے کہا کہ وہ اطلاعات آئی ہیں کہ عمان کے ساتھ مل کے وہ سسٹم ڈیزائن کر رہے ہیں ایران والے. تو اس نے کہا کہ ہاں ان کے اپنے تعلقات ہیں اینڈ وی ول سی. اس نے ایک دم چھت کے ساتھ نہیں لگا کہ او ہو یہ کیسے کر سکتے ہیں, وہ دونوں کیسے کر سکتے ہیں, یہ تو انٹرنیشنل واٹرز ہیں بلا بلا بلا. وہ بھی ویل سی پہ آ گیا, اس نے بھی سے اپنا سٹانس ڈیلیوٹ کیا. لیکن میں ٹرمپ کے سٹانسز کو زیادہ ویلیو اس لیے نہیں دیتا کہ وہ ہر 15 منٹ بعد اپنا سٹانس بدل لیتا ہے. لیکن مارکو روبیو کا بیان آنا, جے ڈی وینس کا پہلے بیان آنا کہ وی ڈونٹ وانٹ ٹو گو انٹو فار ایور وار, تو اس لیے یہ میٹنگ جو ہے میرا خیال ہے یہ چیز وہ اگر خامنہ ای صاحب سے ملاقات ہوتی ہے تو یہ معمولی چیز ہے جس سے یہ منا لیں گے. لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب خامنہ ای صاحب سے بات کر کے نکلیں گے تو اس کا مطلب ہے, اور اس کے بعد فیلڈ مارشل کی بات کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ IRGC جو پاسداران ہیں وہ آن دا سیم پیج ہیں. اس وقت سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ جو بھی فارمولا بن رہا ہے وہ پاسداران اس کو اون کریں, پاسداران اس کو اون کریں. مالک صاحب اور کامران خان صاحب, آپ دونوں کے وقت کا بہت شکریہ, اور